दोस्तों, फिलिस्तीन की एक बेबस औरत ने 57 से ज़्यादा मुस्लिम देशों को ललकारते हुए कहा कि ए मुसलमानों, हम फिलिस्तीनियों पर रोना बंद करो क्योंकि तुम सब मर चुके हो। जिंदा तो हम फिलिस्तीनी हैं जो आज भी अपने बैतुल मुक़द्दस को बचाने के लिए अपने छोटे छोटे बच्चों को आग में जलता देख रहे हैं, अपने घरों को उजड़ता देख रहे हैं, माँ बाप भाई बहन की लाशों को एक साथ कब्रों में दफन कर रहे हैं। हाँ दोस्तों, ये हकीकत है। आज हम बात करेंगे उस मजलूम शहर की जिसके लिए इमरजेंसी भी बहुत छोटा सा लफ्ज है। गजा के अंदर 32 अस्पतालों में से 12 बंद पड़े हैं, इलाज नहीं हो पा रहा है, और जो बाकी चल रहे हैं उनमें भी तेल, साफ पानी और दूसरी ज़रूरी चीज़ें तेज़ी से कम होती चली जा रही हैं। डॉक्टर नर्स या तो शहीद हो चुके हैं या वहां मौजूद ही नहीं हैं। अभी 24 घंटे में 700 से ज़्यादा लोगों की शहादत हो चुकी है, जिनमें 203 सिर्फ बच्चे और बूढ़े हैं। अब तक पूरे गजा में 7000 से ज़्यादा मासूमों की शहादत हो चुकी है और हजारों लोग जो मलबे तले दबे हैं, जिनकी लाशें बराबर निकली जा रही हैं, उनकी कोई गिनती ही नहीं है। हमारे सामने जो वीडियो आ रही है उनमें ऐसी ही दिल दहला देने वाली खबरें हैं कि जिन्हें सुनकर दिल खून के आंसू रोता है। आप भी थोड़ी देर के लिए जरा उस डॉक्टर की हालत सोचिए जो इमरजेंसी वार्ड में खड़ा है। बाहर से सायरन की आवाज़ आती है, वो एम्बुलेंस की तरफ भागता है, लेकिन एम्बुलेंस से जो लाशें उतर रही हैं वो किसी और की नहीं बल्कि उसी डॉक्टर की अपनी बीवी बच्चों की है। ऐसे वक्त में उस कौम की खिदमत करने वाले डॉक्टर की हालत क्या होती होगी। इस तरह फिलिस्तीन की एक वायरल वीडियो आपने खुद भी देखी होगी, जब एक डॉक्टर के सामने उसके मासूम बच्चे की लाश लाई जाती है तो वो रोते हुए लोगों से कहता है कि मुझे थोड़ी देर के लिए अकेला छोड़ दो। एक अस्पताल के अंदर 5000 से 15000 तक लोग पनाह लिए हुए हैं, लेकिन अचानक उस अस्पताल की बिजली चली जाती है और हर तरफ अंधेरा छा जाता है। अब जरा सोचिए कि ऐसी हालत में हॉस्पिटल के कैसे चलेंगे। उन मरीजों का क्या होगा जिन्हें 24 घंटे मशीन से ऑक्सीजन चाहिए। वो वीडियो तो आपने ज़रूर देखी होगी जिसमें गजा के शिफा अस्पताल में इंक्यूबेटर के आगे एक नर्स खड़ी रो रही है और दुनिया से रोकर मदद मांग रही है कि ये इंक्यूबेटर कि जिसमें नए पैदा होने वाले बच्चों को रखा जाता है ताकि उनकी जान बचाई जा सके। वो नर्स दिखा रही है कि इंक्यूबेटर के ऊपर बार बार वार्निंग साइन आ रहा है, हमारे इन मासूम बच्चों को गर्मी चाहिए, लेकिन अब हमारे पास इतना फ्यूल व ऑक्सीजन नहीं है कि हम अपने इन बच्चों को बचा सकें। इन मासूम फिलिस्तीनियों तक अब मदद का पहुंचना बहुत मुश्किल हो चुका है। बीबीसी की एक रिपोर्ट के मुताबिक गजा शहर में कोई भी ऐसी महफूज जगह नहीं है कि जहां इजराइल रॉकेट से बचा जा सके। स्कूल, कॉलेज, हॉस्पिटल सभी को निशाना बनाया जा रहा है। एक फिलिस्तीनी रिपोर्टर का कहना है कि जब भी हमें किसी भी मिसाइल के दागने की आवाज़ सुनाई देती है तो दिल में एक ख्याल आता है कि पता नहीं अब हमारे घर वालों या रिश्तेदारों में से किसकी शहादत हुई होगी, और फिर हम उस धमाके वाली जगह की तरफ दौड़ने लगते हैं और मलबों में दबे लोगों को निकालना शुरू कर देते हैं। दिल खून के आंसू रोता है, लेकिन फिर भी हम अपने लोगों के लिए कुछ भी नहीं कर सकते। दोस्तों, आप अंदाज़ा लगाएं कि 14 लाख से ज़्यादा फिलिस्तीनी अपने घरों से बेघर हो गए हैं, वो सड़कों पर रहने को मजबूर हैं। WHO के मुताबिक एक इंसान को कम से कम 5 लीटर पानी चाहिए होता है, जबकि फिलिस्तीन में पानी की ऐसी कमी है कि लोग एक एक बूंद को तरस रहे हैं। 2 बेडरूम के कमरों में 50-50 लोग रहने पर मजबूर हैं। हालत ऐसे ख़राब है कि छोटे छोटे बच्चे अपने हाथों पर अपना नाम लिख रहे हैं ताकि मिसाइल विस्फोट में अगर उनका जिस्म जल जाए तो हथेली पर लिखा नाम देखकर घर वालों के लिए पहचानना आसान हो जाए।
یہ دیکھ کر ہر ایمان والے کا دل خون کے آنسو روتا ہے، اور جب یہی چھوٹے چھوٹے بچے اپنے ماں باپ کی شہادت کو اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں اور لوگوں سے وہ درد بیان کرتے ہیں کہ کیسے ایک پوری بلڈنگ گری اور میری ماں نے سسک سسک کر اس میں دم توڑ دیا، تو وہ منظر بڑا ہی دل کو چیر دینے والا ہوتا ہے۔ WHO کے مطابق غزہ میں اس وقت 50,000 سے زیادہ عورتیں پریگننٹ ہیں جنہیں سہارے کی ضرورت ہے۔ پانی کی کمی اور اسپتالوں و سڑکوں پر کئی دنوں سے پڑی لوگوں کی لاشوں کی وجہ سے وہاں خطرناک بیماریوں کے پھیلنے کا خطرہ بڑھتے جا رہا ہے۔ غزہ میں 90% دوائیاں ختم ہو چکی ہیں، اسپتالوں میں بے ہوش کرنے کا سامان موجود نہیں، اسی لیے مجبوری میں سیریس لوگوں کا بغیر بے ہوشی کے ہی آپریشن کیا جا رہا ہے۔ فیول و تیل کی ضرورت ہے تاکہ جنریٹر چلائے جا سکے اور اسپتالوں کو بجلی مل سکے، اور اگر نہ ملا تو پورا اسپتال ہی شاید مردہ گھر میں بدل جائے گا۔ آپ نے وہ ویڈیو بھی ضرور دیکھی ہوگی کہ جب ایک رپورٹر نے غزہ کے لوگوں سے سوال کیا کہ آج غزہ میں لوگ کیا کر رہے ہیں، تو جواب ملا کہ صرف موت کا انتظار۔ یونیسیف کی ایک رپورٹ کے مطابق فلسطین کے 82% بچے اس قدر ڈرے ہوئے ہیں کہ وہ راتوں میں اپنے ماں باپ سے لپٹ کر سوتے ہیں۔ ڈر کی وجہ سے وہ بچے اپنے ناخنوں تک کو چبا رہے ہیں۔ ہر میزائل کی آواز پر ان کے دلوں کی دھڑکنیں بڑھ کر کئی گنا تیز ہو جاتی ہے۔ دوستوں، غزہ کو اگر نقشے پر دیکھا جائے تو یہ ایک بہت ہی چھوٹا سا شہر ہے جسے باہر کی دنیا سے کاٹ دیا گیا ہے۔ یہ صرف 365 کلومیٹر کے دائرے میں پھیلا ایک شہر ہے، مطلب یہ میرے شہر لکھنؤ سے شاید کچھ ہی بڑا، لیکن غزہ میں 23 لاکھ لوگ رہتے ہیں۔ یہ دنیا کا سب سے آبادی والا ایریا ہے، اسی لیے دنیا کے لوگ غزہ کو ایک قید خانہ ہی کہتے ہیں، کیونکہ یہاں پر آنے جانے کی بھی پابندی ہے۔ اسرائیل کی اجازت کے بغیر باہر دنیا میں سفر بھی نہیں کیا جا سکتا، اور زندگی گزارنے کی ضروری چیزیں بھی بہت چیکنگ کے بعد اندر بھیجی جاتی ہے۔ پہلے پورا فلسطین مسلمانوں کا تھا، لیکن جب ہٹلر نے یہودیوں کو مارنا شروع کیا تو کچھ یہودی ایک ناؤ میں سوار ہو کر بہت سے ملکوں کے پاس مدد مانگنے گئے، لیکن کسی نے بھی ان کی پناہ نہیں دی۔ آخر میں فلسطینی مسلمانوں نے ان یہودیوں کو اپنے یہاں رہنے کی تھوڑی سی جگہ دے دی، تو ان یہودیوں نے اس رحم کھانے کا بدلہ فلسطینیوں کو دیا، الٹا ان کے ہی گھروں پر حملے کرنا شروع کر دیے اور دھیرے دھیرے فلسطین پر قبضہ جمانے لگے۔ 1947 میں UN کے مطابق 55% حصہ یہودیوں کو ملنا تھا اور 45% فلسطینیوں کو۔ اس میں یروشلم کو UN نے اپنے قبضے میں رکھا، لیکن جب 1957 میں 2 بڑی جنگیں ہوئیں تو اس کے بعد اسرائیل نے دھوکے سے 80% فلسطین پر اپنا قبضہ جما لیا، اور پھر ان پر رحم کھانے والے فلسطینیوں کو صرف ویسٹ بینک اور غزہ پٹی میں قید کر دیا، اور ان دونوں شہروں کے چاروں طرف ایک اونچی دیوار کھڑی کر دی جس کے باہر یہودی فوج 24 گھنٹے پہرا دیتے ہیں، اور کوئی بھی فلسطینی یہودی کے مرضی کے بغیر اپنے شہر سے باہر بھی نہیں جا سکتا۔ اور آج آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ظالم اسرائیل نے فلسطین میں کیا حالت بنا رکھی ہے۔ غزہ میں 90% گھروں کو میزائلوں سے تباہ کر دیا، 14 لاکھ سے زیادہ فلسطینی بے گھر ہو چکے ہیں، لوگ ایک ایک بوند پانی کو ترس رہے ہیں، لیکن 57 سے زیادہ مسلم دیش کچھ بھی نہیں کر پا رہے ہیں۔ وہ غزہ کے لوگوں کو صرف و صرف دلاسے پر دلاسا دے رہے ہیں، لیکن کوئی بھی ان کی مدد کو آگے نہیں بڑھ رہا ہے۔